हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक, अल्लाह का करम है। आज मैं 12 बजे उठी तो लाइट नहीं थी घर पे, तो मैंने नाश्ता वगैरह किया। फिर अब्बू को बोला कि आज चलते हैं बाहर, पार्क वगैरह में घूम के आते हैं, एंजॉय भी कर लेंगे। तो अब्बू ने कहा चलो ठीक है, तैयार हो जाए। तो बस अब्बू की इजाज़त मिलते ही हम लोग ऐसे जल्दी से तैयार हुए जैसे कि कहीं ट्रेन पकड़नी हो। जल्दी से तैयार हुए, हम लोगों ने बोला अब्बू चलो चलते हैं। उसके बाद तैयार होके अभी जाने लगे, नीचे गए, जा रहे थे, रास्ते से जा रहे थे, बातें शादी कर रहे थे। फिर यहाँ पे मेरी सिस्टर मुझे कह रही थी वो देखो गाड़ी, वो देखो गाड़ी। मैंने कहा जी इंशाल्लाह लेंगे। उसके बाद आ गए थे रोड पे, तो पूरी फैमिली हम लोग यहाँ पे खड़े हुए थे। अब वो ऑटो वाले से बात कर रहे थे, तो मैंने कहा चलो हम हाफ वीडियोस बना लेते हैं। फिर मैंने हाफ वीडियो बनाई, सिस्टर की, अम्मी की। फिर हम लोग चलते गए और हवा बहुत अच्छी चल रही थी। फिर हम लोग चलते गए, यहाँ पे हवा खा रहे थे, एंजॉय कर रहे थे। अच्छा मतलब अच्छा मौसम था, धूप भी निकली हुई थी, हवा भी चल रही थी। उसके बाद ऑटो में बैठ गए और फिर वीडियो बनाई। मैंने कहा चलो आपको दिखा देते हैं कि क्या कर रहे हैं। फिर ऑटो में बैठ गए थे, हवा चल रही थी अच्छी अच्छी। और आप लोग बताएं मैं कैसी लग रही हूँ। सिंपल सी बस सबाया पहना और कुछ भी नहीं। किया आप बताएं कमेंट में कि कैसी लग रही हूँ मैं। और मेरा फुल व्लॉग यूट्यूब पर आएगा, आप लोग जहाँ से भी देख रहे हैं फॉलो करना, लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। ओके, मेरा फुल व्लॉग यूट्यूब पर आएगा। ओके जी, लाजमी से लाइक करना, शेयर करना। और फिर हम ऐसे हवा खा रहे थे। फिर मैंने अपना हैंड बाहर निकाल के हवा खा रही थी और वीडियो बनाई। और मौसम भी देखें कैसा अच्छा बना हुआ है। और ये मेरी छोटी सिस्टर देखें कैसे तैयार होकर बैठी हुई है घूमने के लिए, देख ले। उसके बाद ये मेरी दूसरी सिस्टर हैं जो मेरे साथ बैठी हुई थी। कब से मुझे कही थी मुझे भी व्लॉग में ले। मैंने कहा आ जाओ आप भी आ जाओ, आप रह गई थी, आपकी कमी थी। फिर इसको भी लिया, इसके मजाक करने में बड़ा मजा आता है। फिर बस मस्ती मजाक करते करते हम पहुंच गए पार्क। हवा चल रही थी अच्छी अच्छी और सनलाइट इतनी प्यारी थी, अच्छा लग रहा था। फिर ऐसे जा रहे थे। अभी पीछे से देखो हाय करिए आप लोग को भी, आप भी हाय कर दो इसको, मेरी सिस्टर है ये। और फिर पार्क पहुंच गए थे। पार्क देखिए माशाल्लाह से इतना प्यारा है, फैमिली पार्क है। अच्छा एंजॉय किया, घूमना फिरना। और बच्चों के भी झूले थे, बड़ों के भी थे। तो गाइस ये देखे कितना बड़ा ज़ेब्रा है। आप लोगों ने कभी देखा है? नहीं देखा ना, तो आज देख लो, ठीक है ना। क्या याद करोगे कि दुआ ने आप लोगों को ज़ेब्रा दिखाया है। फिर ऐसे चलते चलते फिर एंजॉय कर रहे थे। और फिर मेरी सिस्टर मेरे साथ ही चल रही थी। फिर से आप लोग को हाय करी, आप लोग भी हाय कर दो। फिर ये बातें कर रही थी, मैं भी इससे कर रही थी। फिर बातें कर रहे थे सिस्टर से। फिर खाने पीने की चीजें आ गई, तो मेरी सिस्टर इधर जा रही थी, खींच के इधर किया। मैंने कहा पहले चलो घूमते फिरते, उसके बाद खाना पीना। तो ये देखे झूला, हम फिर यहाँ पे बैठ गए थे। मैंने कहा चलो आप लोग को ये झूला दिखा देते हैं। इस वक्त चल रहा था, हम तो रात हमें हो गई थी, इस पार्क में रात हो गई, तो हम लोगों ने कहा रात को झूले खाएंगे। तो ये झूला तेज चल रहा था। तो फिर मैंने सिस्टर को बोला चलो वीडियो बनाओ मेरी, तो उसने फिर वीडियो मेरी बनाई। अभी देखो मैं बैठी तो ऐसे हूँ जैसे पूरा पार्क मेरे नाम पे होगा ना जी। उसके बाद वहाँ पे बैठे बैठे थक गए थे, तो अम्मी को बोला चलो हम लोग थोड़ा सा देख कर आते हैं क्या क्या है क्या क्या नहीं है। तो फिर हम लोग निकल पड़े अपनी तलाश में कि क्या क्या है क्या क्या नहीं है। फिर हम लोग चलते गए, आजू बाजू देखो सिर्फ खाने पीने की चीजें आपको दिखेंगी। फिर मैं देखी जा रही थी, फिर आगे हम लोग जा रहे थे। कराची में खाने पीने की चीजें आप लोग को हर जगह बहुत ज्यादा मिलेंगी, जहाँ भी देखोगे खाने पीने की चीजें। अभी मैं जहाँ भी जा रही थी सिर्फ पीने की चीजें मिल रही थी। फिर ये पूरा पार्क देखें, फैमिली फैमिली बैठी हुई थी, झूले भी थे, बच्चों के भी थे, बड़ों के भी थे। फिर ये मैं जाके खड़ी हो गई कश्ती के पास। फिर हम इंतजार कर रहे थे कि चले तो मैं आप लोग को दिखाऊं। फिर हम खड़े हुए थे, अंकल को बार बार कह रहे थे जल्दी चलाएं, हम वीडियो बनाएं अपनी। फिर अंकल ने कहा चले रहम खा लेते हैं। फिर अंकल ने चला ही दी थी कश्ती। मैंने कहा शुक्र है हमारी वीडियो तो बन जाएगी। तो ये देखिए हम लोग भी इसमें बैठे थे, बड़े मजे की कश्ती थी, अच्छा लगा था। स्पीड में मतलब अच्छा था ये। दुआ आप जाओ इधर बैठो। मैंने कहा हाँ ये वही बात होगी, आप बेल मुझे मार।
تو سسٹر کیا کہتی ہے، ہاں تو کیا ہوا، جا کے بیٹھ جاؤ. میں نے کہا آپ جا کے بیٹھ جاؤ. ابو زیادہ چل چل کے تھک گئے تھے، پھر ادھر آئے تھے، ادھر بیٹھے تھے، ریسٹورینٹ تھا سامنے. اور یہ بتائیں کون ہے، سارے کمنٹ میں بتانا اٹھ کے. اور پھر سب سے پہلے برگر منگوایا. برگر کھا ہی رہے تھے تب تک پھر فرائز بھی آ گئی تھی، فرائز کھائے. پھر چاٹ منگوائی تھی، چاٹ کھائی. گول گپے منگوائے تھے پر میں نے نہیں کھائے تھے، امی ابو اور فیملی نے کھائے تھے. اس کے بعد سسٹر نے کہا کہ وہ دیکھو راکٹ جا رہا ہے، اور اتنا پیارا لگ رہا تھا ماشاءاللہ سے، راکٹ پیارا لگ رہا تھا. میں نے کہا چلو دکھا دیتے ہیں. اتنا پیارا لگ رہا تھا. ابھی دیکھیں کتنا سا چھوٹا ہے، جیسے جیسے جا رہا تھا وہ اتنا بڑا بڑا ہوتا جا رہا تھا. دیکھیں کتنا پیارا لگ رہا ہے. تو تھوڑا سا اندھیرا بھی ہو رہا تھا تو اور پیارا لگ رہا تھا. کیمرہ میں اتنا نہیں پتا چلا پر حقیقت میں اتنا پیارا لگ رہا تھا. یہ دیکھیں ابھی میں بات ہی کر رہی تھی کتنا پیارا لگ رہا ہے. اس کے بعد دیکھیں 3 چیزیں ایک ساتھ مل گئیں. دیکھو چاند بھی، راکٹ بھی، اور تارا بھی تھا چھوٹا سا. دیکھیں اس کے بعد میں اور سسٹر ہم جھولے میں بیٹھ گئے تھے. میں نے کہا چلے آج ہم بھی بچے بن جاتے ہیں، ہم بھی جھولے کھاتے ہیں. اور بس اس کے بعد میں اور سسٹر دونوں ساتھ بیٹھے تھے، باتیں کر رہے تھے، وہ ہنسا رہی تھی، میں ہنس رہی تھی. اس کے بعد بہت اچھا لگا. یہ بھی جھولا اچھا تھا، اسپیڈ میں تھا، اچھا تھا. میں اور سسٹر لڑ بھی رہے تھے، باتیں بھی کر رہے تھے کہ وہ اس نے کہا مجھے بھی تو دکھاؤ. میں نے کہا آ جاؤ آ جاؤ. اس کو دکھایا. پھر ہم لوگ اس والے جھولے میں بیٹھے تھے جو میں نے آپ لوگ کو بڑا والا جھولا دکھایا تھا نا. ہم لوگوں نے کہا ہمیں بھی بیٹھنا ہے، تو پھر ہم لوگ اس میں بیٹھے. امی کہتے ہیں ہنسو، ہنسنا منع نہیں ہے. پھر میں ہنسنے لگ گئی. میں نے کہا کیا ہنسوں، میری موبائل کی چارجنگ ختم ہو گئی. میں نے کہا پھر پاور بینک لانا تھا نا. میں نے کہا میں بھول گئی. اس کے بعد پھر امی نے فالودہ بنوایا. پھر فالودہ بن رہا تھا، پھر میں آپ لوگ کو دکھا رہی تھی اور مجھے ٹینشن تھی، میری موبائل بند ہو گئی تھی. اس کے بعد پھر میں نے سسٹر کے موبائل میں یہ ویڈیو بنائی ہے. میں نے کہا چلو ابھی جو ہوا سو ہوا. تو میں نے ویڈیو بنائے اور آپ لوگ بتائیں، کمنٹ کرنا کہ کیسا لگا آپ لوگ کو بلاگ. کمنٹ، لائک، شیئر، سبسکرائب، فالو سب کچھ کر دینا. اوکے. اس کے بعد بس فالودہ بنوا کے لیا. اس کے بعد ہم لوگ گئے. میں نے بس لاسٹ پھر اس کے بعد ہم جانے لگے تھے. میں نے ابو کو کہا کہ مجھے کولڈ ڈرنک لینی ہے. اس کے بعد کہا ابو نے کہا چلو کولڈ ڈرنک لے. اس کے بعد چلتے ہیں. پھر فالودہ بن چکا تھا، بس یہ اوپر سے ڈیکوریٹ کے لیے چیزیں ٹاپنگ ڈال رہے تھے. میں نے کہا چلو ڈال لیں، تب تک دکھا دیتے ہوں. آپ لوگ تب تک لائک کریں، شیئر کریں. اوکے. اور یہ دیکھیں فالودہ بن چکا تھا. اس کے بعد ہم لوگ آ گئے تھے. کولڈ ڈرنک لی، اسموکنگ والی اتنے مزے کی تھی. جب بھی میں یہاں جاتی ہوں میں یہ لیتی ہوں. اس کے بعد موبائل کی چارجنگ ختم ہو گئی تھی. پھر میں نے گھر پہ آ کے بس بلاگ کو اینڈ کر دیا. بس انجوائے کیا، آپ لوگ کو فل دکھایا کیا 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 نہیں کیا. اور آپ لوگ ابھی لائک کرنا، کامنٹ کرنا، شیئر کرنا، اور جہاں سے بھی دیکھ رہے ہیں آپ لوگ فالو کرنا، سبسکرائب یوٹیوب پہ ضرور کر دینا. اوکے جی، بائے بائے، ٹیک کیئر.